अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। अल्लाह को अपना दोस्त बनाओ, एक सच्चे ताल्लुक़ की तलाश। दुनिया में हर शख्स ज़िंदगी के किसी न किसी मोड़ पर तन्हाई, दुख, बेवफाई या महरूमी का शिकार होता है। कुछ लोग अपनों से मायूस होते हैं, कुछ झूठे वादों से, कुछ तो अपनी ज़ात से ही थक जाते हैं। ऐसे में इंसान दिल में सिर्फ़ एक तमन्ना रखता है कि काश कोई हो जो सच्चे दिल से साथ दे, एक ऐसा दोस्त जो संभाल ले, जो सुने, जो समझे और जो कभी न छोड़े। लेकिन इंसानों की फितरत है, वो बदल जाते हैं, थक जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं। मगर एक हस्ती ऐसी है जो कभी नहीं बदलती, वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। अल्लाह ताला को दोस्त बनाने का मतलब ये है कि हम अपने दिल के सब रिश्ते, सब उम्मीदें, सब सहारे इस एक हस्ती के साथ जोड़ लें जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। अल्लाह कोई आम दोस्त नहीं, वो सबसे बड़ा दोस्त है। वो हमारे पैदा होने से पहले भी हमें जानता था, हमारी सांसें भी उसी के हुक्म से चलती हैं, हमारी दुआएं भी उसी के हाँ कबूल होती हैं और हमारी तकदीर भी उसी के हाथ में है। जब इंसान अल्लाह को अपना दोस्त बना लेता है तो उसके दिल से दुनिया का खौफ निकल जाता है। वो लोगों की बातों से नहीं घबराता, नाकामी से नहीं डरता, क्योंकि वो जानता है कि मेरा दोस्त अल्लाह है और जिसका दोस्त अल्लाह हो उसे किसी और सहारे की ज़रूरत नहीं होती। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, वो उन्हें अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ ले जाता है। ज़रा गौर करो, हमारा रब खुद कह रहा है कि वो ईमान वालों का दोस्त है। अब सवाल ये है कि क्या हम वाकई इससे दोस्ती का हक़ अदा करते हैं? क्या हम उसे वो अहमियत देते हैं जो हम दुनिया के दोस्तों को देते हैं? हम इंसानों के लिए रातों को जागते हैं, उन्हें मुस्कुराते हुए संभालते हैं, उनके दुख सुनने के लिए वक्त निकालते हैं। मगर क्या कभी अल्लाह के लिए तन्हाई में जाग कर इससे दिल की बात की? कभी रात के सन्नाटे में सजदे में गिर कर कहा, या अल्लाह मुझे अपना बना ले, मुझे अपना कुर्ब दे, मुझे अपना दोस्त चुन ले। दोस्ती का तकाजा है इखलास, कुर्बानी और ताल्लुक़। अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह हमारा दोस्त बने तो हमें उसकी अताअत करनी होगी, उसकी नाराज़गी से बचना होगा, उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को अपनाना होगा। इसलिए क्योंकि जब हम अल्लाह से दोस्ती करते हैं तो वो भी हमें अपनी ख़ास दोस्ती में शामिल कर लेता है। ऐसी दोस्ती जिसमें दिल को सुकून मिलता है, दुआएं सुनी जाती हैं और नामुमकिन काम आसान हो जाते हैं। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन औला अल्लाह और सच्चे मोमिन ऐसी दोस्ती के सफ़र पर गामज़न थे। वो तन्हा नहीं होते थे क्योंकि उनके दिलों में अल्लाह बसता था। उनकी आंखों के आंसू अल्लाह के लिए होते थे, उनकी मुस्कुराहट अल्लाह की रज़ा में होती थी। वो अपने राज भी अल्लाह से करते थे और अपनी उम्मीदें भी उसी से रखते थे। आज हमें भी इस दोस्ती की ज़रूरत है। दुनिया हमें थका देती है, झूठी मुस्कुराहटें, फ़रेब भरी बातें, मतलबी रिश्ते, दिल को तोड़ देने वाले लम्हे, उन सब से बचने का एक ही रास्ता है, अल्लाह को अपना दोस्त बनाओ। वो दोस्त जो दिल की धड़कनों को जानता है, जो हमारे दिल की खामोशियों को सुनता है, जो कभी दूर नहीं होता। वो दोस्त जिसके सामने न ज़ाहिरी खूबसूरती की ज़रूरत है, न ज़ुबान की फसाहत। वो सिर्फ़ एक सच्चे दिल को चाहता है, एक झुकी हुई गर्दन, एक लर्ज़ता हुआ दिल और एक टूटे हुए लफ्ज़ों में मांगी गई दुआ।
اللہ کو دوست بنانے کا آغاز اس کی یاد سے ہوتا ہے، نمازوں میں، تلاوت میں، دعاؤں میں، تنہائی میں۔ جب دل اللہ کے ذکر سے آباد ہو جاتا ہے تو وہ دل دنیا کی تاریکیوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ پھر وہ دل کسی کے چھوڑنے سے نہیں ٹوٹتا، وہ صبر کرنا سیکھ جاتا ہے، وہ ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے۔ تو آج سے اپنے دل کو جگاؤ، دنیا کی فانی محبتوں سے ہٹ کر اس ذات کی طرف آؤ جو تمہاری ہر سانس سے زیادہ قریب ہے۔ اسے اپنا دوست بناؤ اور پھر دیکھو تمہاری زندگی میں کیسے روشنی آتی ہے، کیسے دل کو قرار ملتا ہے اور کیسے تمہاری دنیا و آخرت دونوں سنور جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک کوئی شک نہیں۔ اور جب اللہ ہے تو پھر کسی اور کی ضرورت نہیں۔ دنیا میں کچھ رشتے بہت ہی مطلب پرست ہوتے ہیں اور ہمیں ان رشتوں کی پہلے سمجھ نہیں آتی، اور جب سمجھ آتی ہے تو پھر ہمارا دل ٹوٹ جاتا ہے اور ہم اپنی طرف سے بڑے سچے اور کھرے اور بہت ہی مخلص ہو کے اس انسان کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں صرف دکھ یہ ہوتا ہے کہ اس نے ہمیں دھوکہ دیا اور ہم اس کو سمجھ نہ سکے۔ تو ہمیں ایسے دوستوں سے، ایسے رشتہ داروں سے، ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا چاہیے، اور جو بھی دل کی بات ہو اللہ سے کریں، اور جو بھی مانگنا ہو اللہ سے مانگے، اور جو بھی سچی دوستی ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے ہے، کیونکہ انسان کو دغا دیتا ہے، رب کریم کبھی دغا نہیں دیتا، کیونکہ وہ کل جہان کا مالک ہے اور وہ کل کائنات ہے اور خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے۔ وہ اپنے بندے سے 70 گنا موت سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے دل کی دھڑکنوں سے بھی زیادہ قریب ہے، اور دل میں کہیں، دل میں سوچیں، زبان سے بولیں، اشارے سے کوئی بات کریں، تب بھی اللہ تعالیٰ ہماری ہر حرکت کو، ہماری ہر اشارے کو، ہماری ہر زبان سے کہی ہوئی بات کو، اور ہمارے دل میں یاد کرتے ہوئے کوئی بھی بات، کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے کی ہوئی دعا، اللہ تعالیٰ سے کی ہوئی باتیں اللہ تعالیٰ فوراً سمجھ لیتا ہے، قبول کر لیتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اگر کسی چیز میں دیر کر دیتا ہے تو ہمیں پھر بھی صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ صبر کے بعد جو اجر ملتا ہے وہ بے حساب اجر ملتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہماری تمام مشکلات کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم تمام دنیا کے مسلمانوں کے اوپر آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو 5 گانا وقت نماز، قرآن پاک، درود شریف اور کثرت سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں کرنے والا، نیکیاں کرنے والا، اور ایک دوسرے سے اچھی گفتگو، اخلاق سے پیش آنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو حج اور عمرہ کرنے کی سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان اور سلامتی کے ساتھ کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجئے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔